मोहम्मद वाले मोहम्मद के लिए। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है फराज अहमद और आज हम हाजिर हैं अपनी एक नई वीडियो में छठे रमज़ान के साथ। नाज़रीन आज हम बात करेंगे सूरह मुल्क की फजीलत के बारे में और बात करेंगे सूरह मुल्क के क्या असरात हमारी ज़िंदगी में आते हैं और कुछ वाक़या भी आपसे मैं अर्ज़ करूँगा। सूरह मुल्क कुरान मजीद का एक सूरा है जिसके मुतल्लिक़ सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो बंदा चाहता है कि उसकी कब्र में पहली रात नूर आए तो उसे कसरत के साथ सूरह मुल्क तिलावत करना चाहिए और रात को सोने से पहले भी इसकी तिलावत करनी चाहिए। इसको सूरह मुजादिला भी कहा जाता है क्योंकि ये अज़ाब कब्र के आगे एक दीवार बनकर खड़ी हो जाती है जिससे अज़ाब फिशार या अज़ाब कब्र नहीं होता। अज़ाब कब्र एक ऐसा अज़ाब है जो पहली मंजिल है इंसान की। अज़ाब कब्र एक ऐसा अज़ाब है जो पहली मंजिल है कब्र की अगली दुनिया में जाने के लिए। जो उससे पार कर गया समझ लें वो आगे भी पार हो जाएगा, लेकिन जो उसमें फंस गया उसके लिए आगे बहुत सख्तियां हैं। बहरहाल आने वाली वीडियोस में मैं बताऊंगा, लेकिन आज सूरह मुल्क पर बात है। सूरह मुल्क एक बहुत ही रिकमेंड सूरा है और कब्र के लिहाज से, अज़ाब कब्र के लिहाज से जो बंदा इसे पढ़ता है, रोज़ की तिलावत करता है, सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस सूरे को सबसे ज़्यादा तिलावत करता है वो अज़ाब कब्र से महफूज रहता है। कुछ वाक़यात हैं जो आपसे आज शेयर करूँगा इसी सूरे से मुतल्लिक़। जनाब इलामा और नकवी मरहूम अल्लाह दर्जात बुलंद फरमाए, उन्होंने भी ये वाक़या पढ़ा है। उनकी रूह को इसार करने के लिए मैं ये वाक़या दोबारा दोहरा रहा हूँ। नाज़रीन वो कहते हैं कि एक दफ़ा सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी रिज़वानुल्लाह अलैह किसी मकाम से गुज़र रहे थे कि उन्होंने अपना एक जगह पर अपने घोड़े को बांधा और नमाज़ पढ़ने लगे क्योंकि सफ़र कर रहे थे और कुछ थकान थी। थकान को अपनी ख़त्म करने के लिए और अल्लाह की इबादत करने के लिए, अल्लाह की नमाज का वक्त हो चुका था, तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैह ने उस शख्सियत ने अपने घोड़ा बांधा और नमाज शुरू कर दी कि अचानक वो सुनते हैं कि वो जब नमाज पढ़ रहे हैं पीछे उनके नौकर चाकर थे। तिजारत के सफ़र से वो जा रहे थे और वो जब नमाज पढ़ रहे हैं तो नमाज पढ़ते वक्त उनके साथ क्या ऐसा हुआ। नाज़रीन जब वो नमाज पढ़ रहे थे तो उन्हें आवाज़ आई, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। जब उन्होंने देखा नमाज ख़त्म करके इधर उधर तो कोई भी नहीं था। उसने अपने तमाम नौकर चाकरों से पूछा क्या तुमने वो आवाज़ सुनी? उसने कहा कौन सी आवाज़? हमने तो कोई आवाज़ नहीं सुनी। उसने कहा इतनी वाज़ेह आवाज़ आई कि बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। लेकिन बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, लेकिन लोग कहने लगे जो उनके साथ सफ़र कर रहे थे उनके साथ, वो कह रहे थे कि हमने वो आवाज़ नहीं सुनी। बहरहाल जब वो सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिजारत करने के बाद खिदमत में हाजिर होते हैं, वो कहते हैं या रसूल अल्लाह, मैं जब तिजारत पर गया था तो मैं नमाज के लिए रुका और जब मैं नमाज़ पढ़ रहा था तो मुझे एक आवाज़ आई थी और वो आवाज़ ये थी, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। तो या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएं ये क्या माजरा था मेरे साथ। सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा ने कहा मैं अपनी नबूवत के इल्म से बताऊं या तुम बताओ? कहा सरकार या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक आप तो होने से पहले होने वाले को जानने वाली शख्सियत है। सरकार मैं बता देता हूँ, मैं नमाज में उस वक्त सूरह मुल्क की तिलावत कर रहा था, मैं सूरह मुल्क की तिलावत कर रहा था। सरकार ने कहा कि जहाँ तुमने मुसल्ला बिछाया हुआ था वहाँ एक कब्र थी और काफ़ी साल गुजरने की वजह से उसकी ढलान ख़त्म हो चुकी थी। जहाँ तुम नमाज़ पढ़ रहे थे दरअसल वो मेरे एक सहाबी की कब्र थी, मेरे एक सहाबी की कब्र थी। उस सहाबी की कब्र थी क्योंकि वो सूरह मुल्क की तिलावत करता था, तो
تو اس پر عذاب قبر نہیں ہوا، تو اس نے جب تمہیں پڑھتے دیکھا، اس کے کانوں میں تمہارے پڑھنے کی آواز گئی، وہ سورہ ملک، تو اس نے کہا بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، کیونکہ میں بھی پڑھا کرتا تھا، تو آج میری قبر پر بھی کوئی سورہ ملک کی تلاوت کر رہا ہے۔ ناظرین دیکھا آپ نے کہ کتنی خوبصورت تلاوت، کتنی خوبصورت چیز ہے سورہ ملک کی تلاوت، جو ہمیں دنیا سے جانے کے بعد پہلی منزل پر کام دینے والی ہے۔ دوسرا واقعہ بیان کروں گا، وہ بھی مختصر سا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو کہ تجارت پر گئے ہوئے تھے، وہ بھی اس سے ہی ریلیٹڈ ہے، اور جب وہ واپس آتے ہیں وہ ایک مقام پر جاتے ہیں، اپنا گھوڑا باندھتے ہیں اور آرام کی نیت سے رک جاتے ہیں۔ وہ اچانک دیکھتے ہیں کہ ان کے کانوں میں آواز آتی ہے، کانوں میں شکریہ شکریہ شکریہ۔ انہوں نے دائیں بائیں دیکھا، انہیں کوئی شخص، نہ بندہ نہ بندے کی ذات، کوئی نظر ہی نہیں آیا۔ وہ پھر گئے، انہوں نے اپنی آنکھوں کو بند کیا، وہ پھر سو گئے، انہیں پھر آواز آئی شکریہ شکریہ شکریہ۔ وہ پھر ڈر کے اٹھے، ڈر کر اٹھنے کے بعد وہ بھاگتے ہیں اور اپنے سفر کے لیے روانہ ہوتے ہیں، اور سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر مدینہ میں جب داخل ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں ابھی کہیں نہیں جاؤں گا، ابھی میں صرف سرکار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملوں گا۔ ملنے کے بعد وہ سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرماتے ہیں یا رسول اللہ، میں ایک جگہ سویا ہوا تھا اور میرے ساتھ ایسا ہوا کہ مجھے میرے کانوں میں جیسے 500-600 بندوں کی یکدم آواز آنا شروع ہو گئی، شکریہ شکریہ شکریہ۔ سرکار نے کہا وہ کوئی اور نہیں، وہ مردہ تھے، جہاں تم لیٹے ہوئے تھے آرام کر رہے تھے، اس کے پچھلی سائڈ پر اور جگہ پر ہی کچھ لوگ دفن تھے جو گناہگار تھے، جن پر عذاب قبر ہو رہا تھا، لیکن تمہارے سورہ ملک کی تلاوت کرنے سے اللہ نے ان پر سے عذاب قبر معاف کر دیا۔ ناظرین دیکھا آپ نے کہ سورہ ملک کا کتنا بڑا مقام ہے کہ جو ہمیں عذاب قبر سے بچائے گی، عذاب قبر سے بچائے گی۔ آپ خود سوچیں کہ جو سورہ مرحوموں کے لیے آپ پڑھیں تو ان کے عذاب کو کم کروا سکتے ہیں، یہ تو آپ ہیں، سرکار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اہل بیت کا کیا مقام ہوگا۔ اس سورے کو رات کو سونے سے پہلے میں یہی کہوں گا کہ پڑھا کریں، اور سورہ یاسین بھی، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو آپ پڑھیں گے تو آپ کو ہی ثواب ملے گا۔ قبرستان میں جائیں تو سورہ ملک کو لازمی پڑھیں، اور یاد رکھیں ضروری نہیں ہے کہ آپ قبرستان میں جا کر ہی پڑھیں، اپنے گھر میں بیٹھے ہیں تو جہاں جس حصے میں یہ سورہ ملک پڑھی جاتی ہے اس کے احاطے میں جتنے قبرستان آ رہے ہوتے ہیں اور جتنے بھی مرحومین پر عذاب ہو رہا ہوتا ہے، آپ کے پڑھنے کی وجہ سے وہ عذاب قبر معاف ہو جاتا ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ اس سورے کی تلاوت لازمی کریں۔ ہمیں پہلے واقعے سے ایک بات تو طے ہو گئی کہ جو اس سورے کو پڑھتا تھا اس نے آواز دے کر کہا بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ تو ایک بات تو طے ہے کہ قبر میں جانے کے بعد بھی جو نیک روحیں ہیں وہ زندہ رہتی ہیں، ان کا وجود ادھر ہوتا ہے لیکن ادھر سے آوازیں ضرور آتی ہیں۔ میں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو ایک مشکل کے حل کے لیے ایک وظیفہ ہے اس پر بناؤں گا، اور انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز بھی میں اس پر بناؤں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔